बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। हमारे दीन इस्लाम की एक बड़ी खूबसूरती है कि इंसान को ज़िंदगी में भी दुआएं मिलती हैं और मरने के बाद भी दुआओं में याद रखा जाता है, और हुक्म परवरदिगार भी है और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके भी हिकमत भरे फूल आपकी तालीमात के हैं, और वो ये हैं कि जब भी कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान से मिले तो उसका हक़ है कि उसको सलाम कहा जाए, और अफ़शुस सलाम बैनकुम, आपस में इस्लाम को फैलाओ। जब भी मिलो अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, तुम पर सलामती हो। ये बहुत खूबसूरत दुआ भी है। और मरने के बाद जब इंसान दुनिया से चला जाता है तो मरने के बाद भी हम उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं, परवरदिगार की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, मौला इसको माफ़ कर दे। लेकिन क्या ये दुआ सबको दी जा सकती है? क्योंकि पिछले दिनों में सोशल मीडिया पे देखने में आया, अभी रिसेंट जो एक वाक़या हुआ वो ये है कि इंडिया के अंदर एक सिद्धू नाम का एक उनका कोई पॉलिटिकल लीडर था, और साथ शायद वो सिंगर भी था। तो उसकी डेथ हो गई, वो मर गया, उसको मर्डर कर दिया गया, मौत हो गई, उसकी कत्ल हो गया। तो उस पर बहुत से जो मुसलमान हैं, बिलखुसूस हमारी यंग जनरेशन, उन्होंने उसकी बाकायदा पिक्चर लगाई फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे, और उसके साथ दुआया कलमात लिखे, रेस्ट इन पीस, RIP। तो उसके हवाले से मैं गुजारिश करूँगा, आज मैं चाहूँगा कि प्रोफेसर जहांगीर अहमद वक्कास साहब इस हवाले से कुरान और हदीस की रोशनी में हमें समझाएं, हमें ये बात बताएं कि क्या दीन इस्लाम किसी गैर मुस्लिम को जो काफिर है और जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानता, अल्लाह ताला को माबूद बरहक नहीं मानता, कुरान करीम को अपनी हिदायत की किताब नहीं मानता, क्या हम उसको भी रेस्ट इन पीस, या तुम जन्नत में जाओ, या तुम्हारी अल्लाह मगफरत करे, या तुम्हें जन्नत मिले, इस तरह की दुआ कर सकते हैं? ये जायज़ है या नाजायज़? तो मैं गुजारिश करूँगा कि इस पर रोशनी डाल दें। शुक्रिया प्रोफेसर साहब। बहुत ही अहम मसला है फ़िकी हवाले से भी, और हमारी यंग जनरेशन के लिए ख़ुसूसी तौर पे जो ऐसे मौक़ों पे इमोशनल हो जाते हैं और बग़ैर सोचे समझे अपनी आरा का जो है वो इजहार करते हैं। और ये एक मुसलमान की जब राय होती है तो ज़ाहिर बात है ये किसी इंडिविजुअल की राय नहीं होती है जी। जब एक मुसलमान कोई इस तरह का कमेंट करता है तो वो ओवरऑल यही समझा जाता है कि शायद पूरे मुसलमानों का ही ये नुमाइंदा बन जाता है। तो इस सिलसिले में एक बात हम सबको ये बड़ी क्लियर होनी चाहिए, हमारा दीन अखलाक के अजीम मर्तबे के ऊपर फायज है। हम सबको यही दरस दिया गया है कि आप गैर मुसलमानों से भी अच्छे अखलाक से पेश आएँ और अखलाक हसना का मुजाहरा करें। दुनिया के अंदर आप गैर मुस्लिम के लिए दुआ मांग सकते हैं, आप उसकी सेहत की दुआ मांग सकते हैं, आप उसकी लंबी उम्र की दुआ मांग सकते हैं। दुनिया के अंदर अगर वो बीमार है तो आप उसकी तीमारदारी के लिए जा सकते हैं। ठीक, आप ये दुआ मांग सकते हैं कि अल्लाह इसको मुसलमान कर दे, उसकी हदायत की दुआ मांग सकते हैं। ये सारी चीज़ें हदीस मुबारका के अंदर इनका सबूत मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला दौस के लिए दुआ फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत तुफ़ैल दौसी को जब भेजा तो बाकायदा दुआ की, अल्लाहुम्मा एहदे दौसा, अल्लाह कबीला दौस को हदायत दे। और उससे भी पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारका जो सियाह सित्ता के अंदर है, बड़ी मशहूर व मारूफ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर बिन खत्ताब के लिए दुआ मांगी थी, जबकि आप अभी तक मुसलमान भी नहीं हुए थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ के नतीजे में मुराद रसूल ठहरे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, यानी उनको मुराद रसूल कहा जाता है। तो काफिर के लिए दुआ मांगना हदायत के लिए और दायरा इस्लाम के अंदर दाखिले की ये दुरुस्त है। अच्छा, बीमार हो जाए तो आप उसकी तीमारदारी के लिए जा सकते हैं। ये भी सही मुस्लिम के अंदर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक गुलाम था जो कि यहूदी था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तीमारदारी के लिए खुद तशरीफ लेकर गए थे, यहूदी लड़के की। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में उसको इस्लाम की भी दावत दी, और जब दावत दी तो उसने अपने बाप की तरफ ऐसे आंखें उठा के देखा तो उसके बाप ने कहा कि जो अबुल कासिम कहते हैं उनकी बात में, फिर उसने इस्लाम कबूल कर लिया। लेकिन हमारा इस्तदलाल ये है
کہ ایک کافر مشرک اور یہودی کے لیے اگر وہ بیمار ہو تو تیمارداری کے لیے جانا اچھی نیت کے ساتھ، یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اب رہ گئی تیسری بات کہ اگر ایک کافر مشرک یہودی عیسائی ہندو سکھ وہ اس دنیا سے چلا جائے اور اپنے اسی کفر کے اوپر وہ اس کی وفات ہو جائے، تو کیا اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اس کے لیے استغفار کریں، آپ اس کے لیے دعا کریں، آپ اس کو یہ بولیں کہ آپ کی روح امن میں رہے، پیسفل رہیں، جنت میں رہے؟ تو بنیادی بات ہم سب کو سمجھ لینی چاہیے، وہ یہ ہے کہ کفر کا بھی ایک رزلٹ ہے اور اسلام کا بھی ایک رزلٹ ہے، اور یہ قیامت والے دن اللہ نے دینا ہے۔ یعنی اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ بڑے واضح لفظوں میں فرما دیا کہ مومن کے لیے ایمان کے نتیجے میں جنت ہے، اور کافر مشرک کے لیے کفر و شرک کے نتیجے میں جہنم ہے۔ یہ قرآن مجید سورہ البقرہ آیت نمبر 161 اور سورہ توبہ کے اندر بڑے کیٹاگوریکل الفاظ کے اندر یہ مفہوم موجود ہے۔ بلکہ سورہ بقرہ میں اللہ پاک نے فرمایا کہ جو کفر و شرک کی حالت میں مر گئے، لعنت اللہ علیہم، ان پر اللہ کی لعنت، والملائکۃ والناس اجمعین، فرشتوں کی لعنت، تمام لوگوں کی لعنت۔ اب آپ ذرا یہ سمجھیے کہ جب اللہ رب العزت ایسے لوگوں پر لعنت بھیج رہا ہے، اپنی رحمت سے دور کر رہا ہے، اور آخرت میں کفر و شرک کا رزلٹ یہ ہے کہ انہیں جہنم دے، تو ایک مسلمان لا علمی کی حالت میں اگر یہ کہے کہ نہیں اللہ اس کو تو بخش دے، اس کو تو سکون دے دے، یا اس کی روح کے لیے کہے کہ یہ سکون میں رہے گی، یا یہ جنت میں رہے گی، یا یہ مغفور ہے، مرحوم ہے، کوئی لفظ بھی اس طرح کا استعمال کریں، تو اس قرآنی آیت اور اس طرح کی دیگر قرآنی آیات کے نتیجے میں فقہا نے اس حد تک بات کہی ہے کہ ایسا کہنے والا دار اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے۔ ہماری ینگ جنریشن کو ذرا اس بارے میں اویئرنیس حاصل کرنی چاہیے، دین سے آگاہی حاصل کرنی چاہیے۔ ہمارا فتاوی رضویہ آپ دیکھ لیں، اور اسی طرح فقہ کی جو ابتدائی کتابیں ہیں، فقہ کی ابتدائی کتابیں، ان کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کافر مشرک کو مرحوم یا مغفور کہے تو وہ دار اسلام سے خارج ہے۔ مرحوم کہ اللہ اس پر رحم کرے یا اس کی بخشش ہو جائے، کیونکہ نص قطعی سے یہ بات ثابت ہے۔ فقہا کا استدلال یہ ہے کہ وہ دار اسلام سے خارج ہو گیا، نئے سرے سے کلمہ پڑھ، لیکن قرآن کا حکم قطعی ہے کہ ہم ان کے بارے میں دعا نہیں کر سکتے، دعا نہیں کر سکتے۔ ہمیں ایک حکم، بلکہ میں ایک روایت پڑھ رہا تھا، ہمیں اس بارے میں کتنی احتیاط کرنی چاہیے۔ یعنی ایک بات تو میں نے یہ کہہ دی کہ ہمیں اس بارے میں بالکل بھی نہیں شرمانا چاہیے کہ ہم کافر مشرک سے اچھا اخلاق پیش آئیں اور اس کے لیے دعا کریں دنیا کے اندر، یہ تو درست ہے، لیکن آخرت کے لیے یا اس کے لیے سلامتی کی دعا مانگنا یا اس کے لیے اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کی دعا مانگنا یہ درست نہیں۔ الادب المفرد امام بخاری کی کتاب، اس کے اندر ایک واقعہ حضرت عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میں پڑھ رہا تھا۔ وہ جا رہے تھے تو راستے میں انہیں ایک مجوسی جو ہے وہ نظر آیا، لیکن انہیں نہیں پتا تھا مجوسی ہے، انہوں نے سمجھا مسلمان ہے، انہوں نے مسلمان سمجھ کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ، انہوں نے بھی آگے سے جواب دیا، انہوں نے وبرکاتہ کہہ کر پھر جواب دیا کہ اللہ کی برکتیں ہوں، رحمتیں ہوں۔ تو آپ کا جو غلام تھا نا، انہوں نے کہا حضرت یہ تو مجوسی تھا، تو آپ پیچھے سے دوڑ کے گئے اور اس کو جا کر کہا اللہ تیری عمر لمبی کرے، اللہ تیرے مال میں برکت دے، اللہ تیری اولاد میں برکت دے، لیکن رحمتیں برکتیں یہ مسلمان کے لیے ہیں، یہ کافر مشرک کے لیے نہیں۔ تو اس لیے ہمیں اس حوالے سے تھوڑا، کیونکہ اس ہر چیز کے ایک اصول اور ضابطہ ہے، تو اسلام نے ہمیں یہ ضابطہ دے دیا ہے، ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے۔ بڑی تفصیل سے میں نے اس پہ گفتگو کر دی ہے، اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق